बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जहलमी ने सूरह मायदा की गलत तशरीहात की हैं। उन्होंने आया 17 और आया 72 को ईसाई फ़िरक़े प्रोटेस्टेंट और जैकोबाइट पर चस्पा कर दी, इन दोनों आयात, और रूमी फ़िरक़ा यानी कि रोमन कैथोलिक्स को एक्सक्लूड कर दिया। इस मकसद के लिए उन्होंने 1.8 बिलियन कैथोलिक्स का गलत अक़ीदा बयान किया, यानी कि 1.8 बिलियन कैथोलिक्स का बारे में जो अक़ीदा बयान किया है वो उनका है ही नहीं, गौर कर लीजिए। और तकरीबन 1 बिलियन प्रोटेस्टेंट्स का अक़ीदा बयान किया है, वो उन प्रोटेस्टेंट्स का अक़ीदा ही नहीं है। आप लोग गौर कर लें कि क्या चाल चली है। ईसाइयत की तसलीसी फ़िरक़ यानी कि ट्रिनिटेरियन सेक्ट्स सब के सब किसी न किसी लिहाज से मसीह अलैहिस्सलाम को खुदा यानी गॉड मानते हैं, लेकिन उनमें कुछ न कुछ इख्तलाफात हैं। नस्तूरिया या नेस्टोरियंस का अक़ीदा है कि मसीह दो अशख़ास, दो पर्सन्स, दो अक़ानीम और दो तबाई यानी कि नेचर्स हैं, यानी कि दो पर्सन्स यानी दो अशख़ास, दो अक़ानीम यानी कि हाइपोस्टेसिस और दो तबाई यानी कि नेचर्स हैं। इस अक़ीदे को मुस्तरद कर दिया गया। इस पर जमहूर ट्रिनिटेरियंस मुत्तफ़िक़ हो गए कि मसीह का एक उक़नौम यानी एक हाइपोस्टेसिस, एक शख्स यानी पर्सन, लेकिन फिर उनमें इख्तलाफ हुआ कि उनके तबाई यानी कि नेचर्स दो हैं या एक हैं। कुछ ने एक तबीयत यानी नेचर तस्लीम किया और कुछ ने दो। तो जो लोगों ने एक तकसीम किया उन्होंने मोनोफाइसाइट्स और मयाफाइसाइट्स यानी कायलीन तबीयत वाहिदा कहा जाता है या कहलाए। कुछ ने एक उक़नौम, एक शख्स और लेकिन दो तबाई तस्लीम किए, उन्हें डायाफाइसाइट्स कहलाया गया, यानी कि कायलीन तबीयतैन। अच्छा जी, 441 CE में 441 CE में क्लेसेडोनिया यानी मकदूनिया में एक काउंसिल हुई। इसमें मसीह को एक उक़नौम, एक शख्स लेकिन दो नेचर्स का यानी कि तबाई का हामिल कहा गया। इस पर सीरियाई ईसाइयत यानी सीरियाई क्रिश्चियनिटी ने इस चीज़ को तस्लीम नहीं किया। याकूबाइट्स यानी जैकोबाइट्स या याकूबी फ़िरक़ा जो है ना, उसने भी इसको तस्लीम नहीं किया। लेकिन इस फैसले को मानने वाले बाद में क्लेमेडोनियंस कहलाए या मखदूनीवी फ़िरक़ा कहलाया। जमहूर प्रोटेस्टेंट्स इस फैसले को मानते हैं और एक बड़ी तादाद इस फैसले को तस्लीम करती आई है। और प्रोटेस्टेंट्स में कलील हजरात साकित हैं, लेकिन अकल जो है ना वो इसका इनकार करते होंगे। तो मेजॉरिटी 1 बिलियन प्रोटेस्टेंट्स इसके कायल हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। और बहुत ही कलील तादाद अगर होगी तो मुनकिर होगी। कैथोलिक्स में तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो जो प्रोटेस्टेंट्स में मुनकिर होंगे वो माइनॉरिटी इन माइनॉरिटी होंगे। लिहाजा जहलमी साहब ने तकरीबन 1.1 बिलियन प्रोटेस्टेंट्स यानी कि एहतजाजी फ़िरक़े का अक़ीदा गलत बयान किया है। जो उनका अक़ीदा है वो बयान नहीं किया। अच्छा जी, अब इसके अंदर मैंने जहलमी साहब के जो URL है ना, वो भी मैंने इसके हवाले दे दी हैं, ये ज़रा देख लीजिए। मोहतरम जहलमी ने ऐसा इसलिए किया कि नॉन क्लेमेडोनियंस को इन आयात का यानी कि सूरह अल-माइदा की जो आयात हैं इनका मिस्दाक़ करार दें, ताकि क्लेमेडोनियंस को खारिज कर दे इस आयात से कि ये आयत उनके बारे में है नहीं। ऐसा क्यों किया मैं अभी बताता हूँ। उन्होंने इस लेक्चर में, अपने एक लेक्चर में नुसैरिया के बारे में जो है ये फरमाया, ये बात की है, लेकिन उन्होंने कब से दागबेल डाली है ये देखें। नुसैरिया के बारे में ये फरमाया कि अगर वो तकफीर जो करते हैं गैर नुसैरिया की वो बंद कर दें तो जवाब में जहलमी साहब भी उनकी तकफीर बंद कर देंगे। अब आप देखिए कि जहलमी साहब का क्या इसमें साजिश थी, मैं साजिश बयान कर रहा हूँ। अच्छा जी, ठीक है, ये मसला है। इसका भी देखिए कि मैंने URL दे दिया है। अच्छा, इसका मतलब वाहिद ये है कि मोहतरम के नज़दीक नुसैरिया का अक़ीदा इनकारनेशन का कुफ्र व शिर्क नहीं है, क्योंकि उन्होंने ये, और इस पर लाजमन सवाल पैदा होता है कि फिर अल-माइदा की आयत नंबर 17 और 72 के बारे में जो हुक्म बयान हुआ है वो नुसैरिया पर क्यों नहीं नाफिज होता या क्यों नहीं उन पर लागू होता। तो मोहतरम ने इसका हल ये निकाला कि सूरह अल-माइदा की हर 2 आयत को सिंगल नेचर के इनकारनेशन पर चस्पा कर दिया। नुसैरिया को 2 नेचर्स
کہ انکارنیشن کا قائل قرار دینا ان کے لیے دائیں ہاتھ کا کھیل ہے. یہ غور کر لیجئے گا. ٹھیک ہے. محترم نے 1.8 بلین کیتھولکس کا عقیدہ جو بیان کیا ہے وہ ان کا ہے ہی نہیں، حالانکہ ہر کیتھولک حضرت مسیح علیہ السلام کو خدا اور خدا کا بیٹا دونوں مانتا ہے. دیکھ لیں، کسی بھی کیتھولک سے پوچھ لیں. ٹھیک ہے. ان کا ہی نظریہ ہے سن از گاڈ، فادر از گاڈ اینڈ ہولی گوسٹ از گاڈ بٹ گاڈ از ون. یہی ٹرینٹی ہے. تو کیتھولکس کب اس کا انکار کر سکتے ہیں جو انہوں نے اتنا بڑا کیتھولکس کے بارے میں غلط بیانی کی. اور پروٹسٹنٹس کے بارے میں انہیں کلیمیڈونینس ہونے سے ہی انکار کر دیا. ایک قلیل تعداد ہو سکتا ہے کہ منکر ہو، لیکن جمہور تو اس کے قائل ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا. پھر جب انہوں نے نصیریہ کا مدار تکفیر انکارنیشن اینڈ ڈیفیکیشن کے عقیدے سے ہٹا کر، یعنی شفٹ کر کے نصیریہ کی جانب سے دوسروں کی تکفیر میں پہل کرنے پر رکھ دیا، یعنی شفٹ کر دیا، تو اس سے واضح ہو گیا کہ ان کی چال کیا تھی. ان کی چال یہ تھی کہ وہ جب کوئی سوال کرے کہ بھائی یہ نصیریہ تو اس وجہ سے کافر ہیں کہ وہ تو باری تعالیٰ کا انکارنیشن حضرت علی میں مانتے ہیں، تو وہ یہ کہ اور قرآن کی آیت تو حضرت مسیح کو بھی انکارنیشن ماننے کے خلاف ہے، تو وہ فٹ سے کہتے کہ بھائی یہ تو کیا کہتے ہیں کلیمیڈونینس کے لیے نہیں ہے، نان کلیمیڈونینس کے لیے ہے یا مونوفائٹس کے لیے ہے. تو یہ دیکھ لیں کہ کیا ہے، کیونکہ ان کے جو ماننے والے اور سننے والے ہیں نا، وہ 1.8 بلین کیتھولکس کے عقیدے کے خلاف ان کی جانب غلط منسوب ایک عقیدہ سن لیتے ہیں اور کچھ نہیں بولتے. تو وہ پھر نصیریہ کے بارے میں کیا بولیں گے؟ وہ تو جو کہیں گے کہ بھائی ان کے وہاں یہ عقیدہ ہے تو یہ مان لیں گے. بہرحال میں نے یہ تفصیل بیان کر دی ہے. تو آپ لوگوں سے سب سے گزارش ہے کہ جہلمی صاحب کو سننے سے پہلے آگے پیچھے سمجھ لیجئے، ان کی چالیں سمجھ لیجئے، اور میں کسی وقت یہ بتاؤں گا کہ کب انہوں نے کیا کہا تھا اور کب کیا کہا تھا. یعنی کہ جب انہوں نے نصیریہ کے لیے نرم جذبات اظہار کیے، اور یہاں پر یہ بھی میں بتا دوں کہ انہوں نے کیا کہا. انہوں نے تو قادیانیہ کے لیے یہ کہا کہ اگر کہ یہ وہ کبھی نہیں کہہ سکتے، یعنی کہ وہ محال ہے ان سے یہ کہنا کہ وہ مسلمان سمجھ لیں. نصیریہ کے لیے کچھ بھی ایسا نہیں کہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ان کے لیے دروازے کھولے ہوئے ہیں. تو میں اب وہ شاید آج کی تاریخ کے بعد، یعنی کہ 15 جنوری 2021 کے بعد اگر کوئی دفاع کرنا چاہیں گے تو وہ آپ دیکھ لیجیے گا کہ وہ یہی کہیں گے کہ بھئی میرا تو مطلب یہی تھا، ان کے لیے بھی یہی تھا. تو یہ سارا کھیل ہے ان کا. اور میں یہ صاف کہہ دوں کہ جہلمی صاحب انکارنیشن کے عقیدے کو کفر نہیں مانتے، خصوصاً جب 2 نیچرز کا عقیدہ ہو جائے. ٹھیک ہے نا. اور ایک نیچر کا عقیدہ ہوگا تو شاید وہ یہ آیت ان پہ لگائیں. ٹھیک ہے. تو پروٹیسٹنٹس بھی اس عقیدے ان کے نزدیک نہیں آنے چاہیے. اب اگر وہ کہیں گے نہیں تمام پروٹیسٹنٹس جو ہیں مونوفائسائٹس ہیں، تو پھر وہ کسی پروٹیسٹنٹ چرچ میں جا کر ہی پوچھ لیں، یا اتنے دنیا میں پروٹیسٹنٹس ہیں، کسی بھی پروٹیسٹنٹ اسکالر سے پوچھ لیں کہ وہ کلیمیڈونینس ہیں یا نہیں ہے. تو یہ پوچھ لیں اور دیکھیں کہ کیا ہے موقف. اور فرض کریں کہ پروٹیسٹنٹ ساکت بھی ہوں تو بھی مونوفائسائٹس تو نہیں ہے. زیادہ وہ یہ کہیں گے کہ بھائی ہم نے اس مسئلے کو اہمیت نہیں دیتے، لیکن یہ تو نہیں ہے کہ وہ اس کے قائل ہو گئے. بہت حیرت کی بات ہے کہ اتنے لوگ جو وہاں موجود ہیں. ہر دو کیا کہتے ہیں لیکچر میں سورہ مائدہ کا جب ہو رہا تھا تو وہ کب تھا؟ لیکچر نمبر 77 اور لیکچر نمبر 88. اور مسئلہ جب انہوں نے بیان کیا ہے 194، تو یہ کب کیا ہے؟ 26/02/2018 میں. اور جب انہوں نے نصیریہ کا دفاع کیا، اور جب وہ ان کے خلاف بول رہے تھے تو وہ 2012 جون اور دسمبر کی تاریخیں تھیں. تو دیکھ لیں کہ اتنے دنوں میں کوئی ایک شخص نے بھی کچھ نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ یہ ہمارا اس کی دلیل ہے کہ وہ جہلا کے سامنے بولتے ہیں، جن کو یہی نہیں پتا کہ 1.8 بلین کیتھولکس کا عقیدہ جو بیان کر رہے ہیں وہ ان کا ہے ہی نہیں. اور یہ اتنے لا علم لوگ ہیں جو ان کے سامنے بیٹھتے ہیں کہ ایک لفظ نہیں بولتے کہ حضرت یہ آپ کیا کر رہے ہیں. تو وہ کیا نصیریہ کے عقائد کے بارے میں سوال کریں گے جو 1.8 بلین کیتھولکس کے بارے میں سوال نہیں کرتے. یہ پھر غور کر لیجئے ہماری بات کو. والسلام.